ज्ञान द ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि हज का महत्व क्या है और उसके बाजी होने की शर्तें क्या हैं। हज वो महत्वपूर्ण इबादत है जो इस्लाम का पांचवा स्तंभ है, जिसके बिना किसी मानव का इस्लाम पूरा नहीं हो सकता, जिसकी फर्जियत में अल्लाह ताला ने पवित्र कुरान में फरमाया है कि और अल्लाह का लोगों पर अधिकार है कि जो लोग अल्लाह के घर काबा जाने आने की क्षमता रखते हैं तो हज के लिए काबा का यात्री करें, और जो इनकार करेगा तो अल्लाह सारे संसार वालों से बेनियाज है। उसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ऐ लोगों, अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर हज फर्ज किया है, मतलब अनिवार्य किया है, अगर तुम लोग हज करो। तो एक आदमी ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, क्या प्रत्येक वर्ष? तो आप खामोश हो गए। वो व्यक्ति 3 बार यह प्रश्न किया, तब आपने फरमाया, यदि मैं हाँ कहता तो प्रत्येक वर्ष अनिवार्य हो जाता और तुम इसकी क्षमता नहीं रख सकते। हज की परिभाषा क्या है? एक व्यक्ति का अल्लाह की इबादत की नीयत से विशेष महीने और विशेष दिनों में मक्का और हज के स्थानों की यात्रा करना हज कहलाता है। हज कब अनिवार्य होता है? किसी इंसान पर हज के फर्ज होने के लिए उसमें 5 शर्तों का पाया जाना जरूरी है। पहला, मुसलमान होना। हज मुसलमान पर ही अनिवार्य होता है। किसी ने इस्लाम स्वीकार करने से पहले हज किया तो इस्लाम स्वीकार करने के बाद भी हज करने की क्षमता हो तो उसे 2 बार हज करना पड़ेगा। फिर बुद्धिमान होना। अल्लाह ताला ने अपने आदेशों का मुकल्लफ बुद्धि रखने वालों को ही किया है। बुद्धिहीन अथवा पागल से शरीयत के किसी भी आदेश का मुतालबा नहीं है, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने वर्णन है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 3 व्यक्ति को अल्लाह ताला ने क्षमा किया है। नींद से सोने वाले, यहां तक कि वह नींद से जाग जाएं, और पागल, यहां तक कि वह बुद्धि वाला हो जाए, और बच्चों से यहां तक कि वह बालिग हो जाए। फिर बालिग होना, तीसरी शर्त। अल्लाह ताला ने धर्म के आदेश को मानना बालिग पर अनिवार्य किया है। कोई भी बालक या बालिका दीन के आदेश या आज्ञा पर अमल कर सकता है, परंतु बालिग होने के बाद दीन के आदेश पर अमल करना अनिवार्य हो जाता है। यदि बालिग होने के बाद दीन के आज्ञा अनुसार जीवन नहीं बिताता तो वह पापी और गुनहगार होगा, जैसा कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्पष्ट किया है कि बच्चों पर धर्म की आज्ञा का पालन अनिवार्य नहीं है। रजी अल्लाहु अन्हा से वर्णन है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 3 व्यक्तियों को अल्लाह ताला ने क्षमा किया है। नींद से सोने वालों से यहां तक कि वो नींद से उठ जाए, और बच्चों से यहां तक कि वो बालिग हो जाए, और पागल से यहां तक कि वो बुद्धि वाला हो जाए। चौथी शर्त है आजाद होना। गुलाम पर हज फर्ज नहीं है। पांचवा है क्षमता होना। किसी भी मुसलमान की आर्थिक क्षमता के अनुसार उस पर हज फर्ज होता है, जैसा अल्लाह ताला ने स्वयं कुरान मजीद में कहा है। और अल्लाह का लोगों पर अधिकार है कि जो लोग अल्लाह के घर काबा जाने आने की क्षमता रखते हैं तो हज के लिए काबा की यात्रा करें। क्षमता का अर्थ यह है कि मानव के पास आर्थिक क्षमता हो और साथ साथ शारीरिक क्षमता भी हो। यदि किसी के पास शारीरिक क्षमता है परंतु आर्थिक क्षमता उपलब्ध नहीं है तो उस पर हज अनिवार्य नहीं है। और किसी के पास आर्थिक क्षमता उपलब्ध है परंतु बुढ़ापे या अधिक बीमारी के कारण शारीरिक क्षमता नहीं है, तो अपनी ओर से किसी दूसरे मानव को जो अपनी ओर से हज कर चुका हो पूरा खर्च दे, और पूरा खर्च देकर हज के लिए उसे भेज सकता है, या उसे शारीरिक क्षमताहीन मानव की ओर से रिश्तेदार भी हज कर सकते हैं। अब हज की क्षमता होने की स्थिति में हज में जल्दी करना। जो लोग हज की क्षमता रखते हैं और हज का इरादा भी रखते हैं तो ऐसे लोगों को हज करने की जल्दी करनी चाहिए।
کیونکہ نہ جانے کب کون سا نصیب اس کے راستے میں روڑے اٹکا دے اور حج جیسے مہتوپورن عبادت سے ونچت ہو جائے۔ جیسا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جلدی حج کرنے پر اتساہت کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ جو حج کرنے کی اچھا رکھے اسے چاہیے کہ جلدی سے حج کر لے، اس لیے وہ بیمار ہو سکتا ہے اور اس کا حج کرنے کی چھمتا ختم ہو سکتی ہے اور اس کو کوئی بہت بڑی آوشکتا پڑ سکتی ہے۔ ابھی حج کا مہتو اور فضیلت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے حج کرنے والوں کے لیے بہت پنیہ کا وعدہ کیا ہے۔ ان میں کچھ مہتوپورن لابھ جو ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ حج کرنے والوں کے گناہوں اور پاپوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، اس کے گناہوں کو سماپت کر دیتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ورنن ہے کہ جب عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب اللہ نے میرے ہردے میں اسلام کا پریم ڈال دیا ہے تو میں رسول اللہ کے پاس آیا اور کہا کہ آپ ہاتھ بڑھائیں، میں اسلام سویکار کرنے کا وچن دیتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ میری اور بڑھایا، پرنتو میں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا تو رسول اللہ نے کہا اے عمرو تمہیں کیا ہوا؟ تو میں نے اتر دیا اے اللہ کے رسول آپ وچن دیجیے کہ اللہ میرے پچھلے گناہوں کو چھما کر دیں۔ تو صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے عمرو کیا تمہیں گیان نہیں کہ اسلام اپنے سے پورو پاپوں کو مٹا دیتا ہے اور ہجرت اپنے پورو گناہوں کو ختم کر دیتا ہے اور حج اپنے سے پہلے پاپوں کو مٹا دیتا ہے۔ حج کو جانے والا اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے، جیسا کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ ابو ہریرہ سے ورنن ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 ویکتی اللہ کی سرکشا میں رہتے ہیں، ایک ویکتی جو اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر کی اور جاتا ہے، اور ایک ویکتی جو اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلتا ہے، اور ایک ویکتی جو حج کرنے جاتا ہے۔ حج پر جانے والا اللہ کے مہمان ہوتے ہیں، اللہ ان کی دعائیں سویکار کرتے ہیں، جیسا کہ عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا اور حج کرنے والا اور عمرہ کرنے والا اللہ کا مہمان ہوتا ہے۔ اللہ نے انہیں بلایا تو وہ لوگ آئے اور اللہ سے دعا کرتے ہیں تو اللہ ان کی دعا سویکار کرتا ہے۔ اللہ پر ایمان اور اس کے رسول پر ایمان لانے کے بعد اور اللہ کے راستے میں جہاد کے بعد سب سے اچھا کرم حج کرنا ہے، جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے۔ ابو ہریرہ سے ورنن ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پرشن کیا گیا کہ سب سے اتم کرم کیا ہے؟ تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا۔ پھر پرشن کیا گیا کہ اس کے بعد کون سا کرم سب سے اتم ہے؟ تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جہاد۔ پھر پرشن کیا گیا کہ اس کے بعد کون سا کرم سب سے اتم ہے؟ تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج مبرور۔ یدی کوئی حج کرنے والے ویکتی کا حج یاترا کے بیچ دیہانت ہو گیا تو اس کے لیے قیامت تک حج کرنے والے کا ثواب اور پنیہ لکھ دیا جاتا ہے۔ ابو ہریرہ سے ورنن ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ویکتی حج کے لیے نکلا اور راستے میں اس کا دیہانت ہو گیا تو قیامت تک حج کرنے والے کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے، اور جو ویکتی عمرہ کے لیے نکلا اور راستے میں اس کا دیہانت ہو گیا تو قیامت تک عمرہ کرنے والے کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ حج مبرور کا بدلہ جنت ہے۔ حج مبرور اس حج کو کہا جاتا ہے جس میں حاجی اللہ کی نافرمانی نہیں کیا، کسی دوسرے حاجی کو تکلیف نہیں دیا، حج رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے انوسار حج کیا، تب وہ اللہ کے پاس سویکارت ہوگا
اور جس کا حج اللہ کے پاس سویکارت ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا، جیسا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ورنن ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ کے پاس سویکارت حج کا بدلہ کیول جنت ہے۔ تو دھنیہ واد، ہم نے آپ کو حج کے بارے میں بتایا۔ آپ کا ہمارے چینل پہ سواگت ہے، آپ ہمارے چینل پہ سبسکرائب کریں اور اپنی کمنٹ دیجیے۔ دھنیہ واد۔